अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। कौमी असम्बली में सानिया गुल प्लाजा पर बहस के दौरान वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से 18वीं तरमीम को ढकोसला करार दिए जाने के बाद ऐवान में एक बार फिर पुरानी मगर मुतनाज़े बहस शुरू हो गई। ख्वाजा आसिफ का मौक़िफ़ था कि 18वीं तरमीम के बावजूद इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल नहीं हो सके। ये वाक़या हमारे सिस्टम की तबाही की निशानी है। जवाब में पीपल्स पार्टी की रहनुमा शहला रजा ने सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि अजीब बात है कि एक वाक़े को बुनियाद बनाकर आप 18वीं तरमीम तक चले गए। ये कौन सा मौका है कि दिल की भड़ास निकाली जाए। बात सिर्फ यहाँ तक नहीं रुकी। आज असेंबली में सैयद नवीद कमर ने भी ख्वाजा आसिफ को जवाब देते हुए कहा कि इस बयान को हुकूमती पॉलिसी समझेंगे। आप सूबों के वसाइल मरकज को देना चाहते हैं, आग से खेलना बंद कर दें। ये मुकालमा बज़ाहिर सानिया गुल प्लाजा के तनाजुर में था, मगर दर हकीकत इसने एक बार फिर उस बुनियादी तजाद को बेनकाब कर दिया है जो हर चंद माह बाद 18वीं तरमीम को लेकर सामने आता है। एक ऐसी आईनी तरमीम जिसे पाकिस्तान की तमाम बड़ी सियासी जमातों ने मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर किया, जिसके तहत सूबों को माली, इंतज़ामी और कानून साजी के इख्तियारात मिले, जिसके समरात गुज़िश्ता 1.5 दहाई से मुसलसल समेटे जा रहे हैं। वही तरमीम बार बार सवालिया निशान क्यों बन जाती है? हकीकत यह है कि पीपल्स पार्टी 16 बरस से सिंध में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 12 साल से खैबर पख्तूनख्वा में और मुस्लिम लीग नून 10 साल से पंजाब में इसी 18वीं तरमीम के तहत मिलने वाले इख्तियारात, वसाइल और सियासी ताकत से हुकूमत कर रही है। सूबाई खुदमुख्तारी, मादनी वसाइल पर कंट्रोल, कानून साजी की आज़ादी और 18वीं तरमीम की सबसे अहम मेरास दिखाई देती हैं। यानी NFC अवार्ड की तंजीम नौ, ये सब इसी तरमीम के अमली फ़वाइद हैं जिन्हें हासिल करने में कोई जमात पीछे नहीं रही। मगर अलमिया ये रहा कि तमाम सूबाई हुकूमतें ये फ़वाइद अवाम तक मुंतकिल करने में नाकाम रहीं। ख्वाजा आसिफ का ये इतराफ़ कि आमिरों के अदवार में लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन हुए जबकि जमहूरी हुकूमतें बहाने बनाती रहीं, दरअसल 18वीं तरमीम पर तनकीद नहीं बल्कि सियासी नीयत पर फर्द जुर्म है। अगर इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल नहीं हुए तो क्या ये 18वीं तरमीम की नाकामी है या उन सूबाई हुकूमतों की जो इख्तियारात रखने के बावजूद अवाम की बजाय सिर्फ खुद को मजबूत करती रहीं? ये तरमीम सूबाई हुकूमतों के दौरान अच्छी और विफाक में हुकूमत मिलने के बाद मसला क्यों बन जाती है? यही वो बुनियादी तजाद है जो 18वीं तरमीम को एक रियासती असलाह के बजाय एक सियासी बोन ऑफ कंटेंशन बनाए हुए है। असल सवाल तरमीम की इफादियत या नाकामी का नहीं बल्कि सियासी दयानत, इख्तियारात पर अमल दरामद और निचली सतह तक इख्तियारात मुंतकिल करने के इरादे का है। ऐसे में अहम सवाल यही है कि क्या 18वीं तरमीम वाकई एक ढकोसला थी या फिर ये महज एक आसान आयत है जिस पर इल्ज़ाम रख दिया जाता है, जबकि असल जिम्मेदारी सियासी क़यादत के फैसलों और तरजीहात पर आयद होती है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इसी मामले पर गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और रज़ा रूमी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। 18वीं तरमीम ढकोसला निकली ख्वाजा आसिफ। 18वीं तरमीम ने वज़राए आला को आमिरों जैसा इख्तियार दिया। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान। आग से खेलना बंद कर दें नवीद कमर। सूबों में फ़वाइद समेटने वाली जमातें बार बार 18वीं तरमीम को मुतनाज़े क्यों बना देती हैं? ज़ैगम साहब, अगर इख्तियारात निचली सतह तक नहीं है, मुंतकिल नहीं हुए तो क्या ये 18वीं तरमीम की नाकामी है या इन सियासी जमातों और इन सियासी जमातों के कायदीन की जिन्होंने खुद को तो मजबूत किया मगर अवाम की मजबूती पे काम नहीं किया? हमारे ख्वाजा साहब ने जब कोई एक शाख काटनी होती है तो वो हथौड़ा पकड़कर दरख्त के आगे भागते हैं और दरख्त पर चलाते हैं हथौड़ा। नतीजा ये निकलता है कि सब उनके पीछे भागते हैं और सारी बात आई गई हो जाती है। 18वीं तरमीम ने 102 आर्टिकल्स आइन के उनमें तरमीम की, अमेंड किया। 17 आर्टिकल्स आइन के वापस ले लिए, रिपील किए। ख्वाजा साहब ने जो तमाम गुफ्तगू की वो एक आर्टिकल के बारे में थी जो 18वीं तरमीम के नतीजे में शामिल किया गया, 140A, और उसके अधूरे होने की शिकायत थी। लोकल गवर्नमेंट के बारे में जो आर्टिकल शामिल किया गया उस पर अमल दरामद ना होना और उसका अधूरा होना, ये उनकी शिकायत थी। और वो किसी तौर पर अपनी पार्टी की नुमाइंदगी यहाँ पे नहीं कर रहे थे, क्योंकि उनकी सारी तकरीर जहाँ पे दूसरी पार्टियों के खिलाफ है, यही इल्ज़ाम तमाम का तमाम उनकी अपनी जमात पर भी लगाया जा सकता है और लग सकता है। अब जो वो कह रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं अगर आप उनको साको सबाक में रख कर देखें जो कुछ उन्होंने कहा। देखिए 18वीं तरमीम क्यों की गई, केस क्या था?
63 ईयर्स 63 साल तक एक केस था पाकिस्तान की सियासी जमातों का, ख़ास तौर पे छोटे सूबों का। वो केस क्या था कि पाकिस्तान में अवाम को हक के हाकमियत हासिल नहीं है, नंबर 1। दूसरी बात, पाकिस्तान में तमाम तर इख्तियारात इस्लामाबाद के अंदर मुर्तकज़ हैं। इतनी बड़ी तरमीम लाई गई जो 1973 की आइन साजी के बाद आइन को एक नई शक्ल देने वाली तरमीम थी। कोई एक तरमीम नहीं है, मैंने आपको गिनवाए 150 तरमीमें बनती हैं जिसने एक नया आइन मुरतब कर दिया, और दोनों काम नहीं हुए। अवाम को हक हकमियत नहीं मिला, और इस वजह से नहीं मिला कि डेवोल्यूशन तो नीचे हुई नहीं। अख्तियारात, इक़्तिदार और वसाइल जो नीचे अवाम तक जाने थे वो तो इस्लामाबाद से लाहौर, पेशावर, कोयटा, सिंध, कराची, वहां तक। ज़ैगम साहब, क़त्ल कलामी की माज़रत, इसका हवाला खुद ख्वाजा आसिफ ने मई 2020 में अपने ही एक स्टेटमेंट में दिया, जब कहा कि इख्तियारात सूबों तक मुंतकिल हो गए हैं, अब 18वीं तरमीम पर बात ना की जाए, हलशुदा मसले जो हैं उनको ना छेड़ा जाए। तो क्या तब तक कोई इख्तियार मिल गया था अवाम को जब वो ये कह रहे थे कि ना छेड़ा जाए मसलों को? मतलब खुद क्या नून लीग में क्लैरिटी है कि 18वीं तरमीम की कितनी शिकें कबूल करनी है और कितनी नहीं, और कितनी टाइमिंग के हिसाब से कब उन पर एतराज करना है और कब नहीं करना है? जी, मैं अर्ज कर रहा हूं, मैं नहीं समझता वो नून लीग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्योंकि वो सिर्फ एक मसले पर बात कर रहे हैं, और ये मसला नून लीग का भी उतना ही है। नून लीग ही उतनी ही कमिटेड है जितना कि दूसरी जमातें कमिटेड हैं कि अवाम को हक हकमियत नहीं देना, डेवोल्यूशन नहीं करनी, तमाम इक़्तिदार, तमाम अख्तियार, तमाम पैसा लाहौर में रखना है। इसलिए वो खुद को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, किसी तौर पे पार्टी को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे। इस वक्त पार्टी एक चीज की बात कर रही है, और इसके पीछे पाकिस्तान की पॉलिटिकल इकानमी है, हमारी पेटनेज की पॉलिटिक्स है। इन प्रोविंशियल कैपिटल्स में, सूबाई दारुल हुकूमत में बैठे हुए जो सियासतदान हैं, जो सियासत के पार्टियों के मालिक हैं, वो तमाम तर सरमाया अपने हाथ में रखना चाहते हैं, अख्तियार अपने हाथ में रखना चाहते हैं, ताकि अपनी मर्जी से अपने पसंदीदा डिस्ट्रिक्ट को, अपने पसंदीदा लोगों को दें। और दूसरी बात यह है कि ये लोग नहीं चाहते, जो पाकिस्तान में 350 सियासी ख़ानदान हैं, पॉलिटिकल डायनेस्टीज़ हैं, ये नहीं चाहते कि इनके लिए कोई चैलेंज बने, कोई लीडरशिप उभरे। आज ख्वाजा साहब जो मिसालें दे रहे थे कि फ़लाँ मुल्क का सदर जो है वो लोकल गवर्नमेंट से आया, चीन की उन्होंने मिसाल दी, मेरे ख्याल है तुर्की की उन्होंने बात नहीं की, और बहुत से मुल्क हैं जहाँ ईरान में जो सदर अहमदीनजाद थे वो लोकल गवर्नमेंट से आए थे। लेकिन इस तरह लोकल गवर्नमेंट से अगर लोग आने लग गए तो फिर क्या बनेगा? खुद ख्वाजा साहब का क्या बनेगा? दूसरी पॉलिटिकल डायनेस्टीज का क्या बनेगा? तो उसमें एक बहुत ज़्यादा एक रेजिस्टेंस उस लेवल में मौजूद है कि इसमें कोई हमें नया थ्रेट ना आए, तमाम अख्तियार, तमाम इक़्तिदार हमारे पास रहे। और ये उन्होंने कह दिया। अब कहने के नतीजे में ये हुआ कि बहस तमाम इस बात पे चल रही है कि जी 18वीं तरमीम हो या ना हो। एनएफसी की उन्होंने बात ही नहीं की। जो पीपल्स पार्टी ने जवाबी वार किया वो एनएफसी के बहाने से किया। अब काम लोकल गवर्नमेंट का नहीं करना, लेकिन बहाना एनएफसी का होगा। सब चढ़ दौड़ेंगे कि देखो तुम 18वीं तरमीम पे हमला कर दिया, तुमने एनएफसी की बात कर दी। मगर सियासी झगड़ा तो है ना फिर दोनों जमातों के दरमियान। ज़ैगम साहब, सियासी झगड़ा तो मौजूद है ना। वो आपने कहा एक शिक है, एनएफसी के मामले पे ऑलरेडी मौजूद है मामलात। नून लीग कोई और राय रखती है, पीपल्स पार्टी कोई और राय रखती है। एक दौर में पीटीआई सदारती निजाम की बात करती रही, 18वीं तरमीम को तनकीद बनाती रही। तो ये मीठा मीठा हाप्पा पर कड़वा कड़वा थूथू वाला हिसाब तो तमाम सियासी जमातों ने रखा हुआ है। इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। देखें, जब ये मरकजी हुकूमत में आती है कोई पार्टी तो उसके एहसास होता है कि 18वीं तरमीम की लिमिटेशंस भी हैं और 18वीं तरमीम को रिव्यू करने की भी ज़रूरत है। और उस वक्त जो सूबे में बैठे होते हैं वो अपोज करते हैं उसको। बिल्कुल ऐसा। अब इसी 18वीं तरमीम के बारे में गुफ्तगू पीटीआई उस वक्त किया करती थी जब मरकज़ में उसकी हुकूमत थी। अभी ज़रा उनसे बात करके देखें और सुने वो क्या कहते हैं। यानी एक तरह की मौका परस्ती है, और वो बातें जिन पर इख्तलाफ की बजाय, झगड़े की बजाय दोबारा ड्राइंग बोर्ड पे बैठना चाहिए। आपने बनाया, आपने 18वीं तरमीम की आइन आपने बनाया, कोई सहीफा तो नहीं है। दोबारा बैठकर इतने अरसे के बाद रिव्यू करने में क्या हर्ज है? कि इतना अरसा गुजर गया, देखें व्हाट इज वर्किंग, व्हाट इज नॉट वर्किंग। बिल्कुल। और जाहिर है पाकिस्तान नहीं चल रहा। जब नहीं चल रहा तो क्या तब्दीलियां करने की जरूरत है? उस पर गुफ्तगू तो होनी चाहिए, उस पर डायलॉग तो होना चाहिए ना।
بالکل درست ہے، اور جو لوگ نہیں کر پائے ان کو بھی سوچنا چاہیے. شہزاد چودھری صاحب، 18ویں ترمیم پر پیپلز پارٹی سندھ میں، نون لیگ پنجاب میں، پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا، فوائد اختیارات سب کا بھرپور استعمال رہا ہے. پیپلز پارٹی تو خیر کھلم کھلا حامی ہے. کوئی 18ویں ترمیم میں اگر ترمیم کی بات بھی کر دی جائے تو بہت ہی زیادہ ایک اختلاف کسی صورتحال اور کسی کا باپ بھی نہیں بدل سکتا، یہاں تک معاملہ چلا جاتا ہے. پی ٹی آئی بھی مخالف رہی ہے، اور نون لیگ کبھی کھل کے کبھی دبے لفظوں میں ایک لیڈر کہتا ہے تو دوسرا کہتا ہے جماعت کا موقف نہیں، حالانکہ وزیر دفاع ہیں. یہ ابہام کیوں ہے؟ کیا اس وقت نون لیگ 18ویں ترمیم کو نشانے پر رکھ کر مطلب بہانہ بنا کر 28ویں ترمیم کی طرف بڑھنا چاہ رہی ہے؟ کیونکہ کچھ ایسے بھی حوالے تھے خواجہ آصف کی گفتگو میں. دیکھیے، میرا خیال ہے کہ اگر خواجہ آصف یا پی ایم ایل این یا کسی پولیٹیکل پارٹی کی سوچ سے ہٹ کے صرف 18ویں ترمیم کو دیکھا جائے تو پہلی بات آپ نے کہا کہ یہ سیاسی ترجیحات، یعنی جو ترجیحات ہوتی ہیں صوبوں کی، وہ شاید ایسی نہیں ہے جن کے اوپر کہ عام آدمی کو فائدہ پہنچ پائے، یا وہ جو ڈیلیگیشن آف پاورز ہے، اتھارٹی جو ملی ہے ان کو صوبوں کو، وہ عام آدمی تک نہیں جا پائی. یہ بنیادی سوال، بنیادی مقصد یہ ہے پہلی چیز کا. تو میں سمجھتا ہوں سیاسی ترجیحات نہیں، سیاسی نیت کا مسئلہ ہے. اگر نیت آپ کی ٹھیک نہیں ہے، اگر آپ کی نیت صرف یہ تھی جب آپ نے 2010 میں اس کو بنایا یا تشکیل دیا، جس طریقے سے کمیٹی بنا کے آپ نے یہ ہم سب کے اوپر اس وقت لاگو کر دی اور یہ کہا گیا کہ جمہوریت کی خاطر ہم یہ کر رہے ہیں اور ہمیں وہ جو ایک 56 سال سے ہم لے کے اپنے ساتھ چل رہے ہیں کہ صوبوں کو اس کے اختیارات ملنے چاہیے، تو مجھے بتائیے، ہم کہتے ہیں چھوٹے صوبوں کی سب سے شکایت رہی، تو سندھ چھوٹا صوبہ ہے؟ سندھ چھوٹا صوبہ تو نہیں ہے. جو چھوٹے صوبے ہیں دو، بلوچستان کا حال اس کے بعد کتنا بہتر ہوا ہے 18ویں ترمیم کے بعد. خیبر پختونخوا کے اندر مسائل جو آج جنم لیے وہ 18ویں ترمیم کی وجہ سے کس حد تک حل طلب ہیں یا حل کے قریب ہیں یا حل ہو سکتے ہیں. تو سوالات یہ اٹھائے جا رہے ہیں کہ پاکستان کی جو اپنی نوعیت ہے، جو پاکستان کا اپنا سٹرکچر ہے، وہ اس وقت تک اتنا ساؤنڈ نہیں ہو پایا. ہماری معیشت، ہمارے لوگ، ہمارا جو ہیومن ریسورس ہے، انڈیکسز ہیں، یہ سب کے سب اتنے لیگ کر رہے ہیں، اتنے ہم پیچھے ہیں کہ جب ہم اختیارات اور پھر اس کے بعد وسائل تقسیم کر دیتے ہیں تو وہ جو ایک سینٹرل فوکس ہونا چاہیے چند چیزوں کا، وہ نہیں آ پاتا ہمارے پورے نظام کے اندر. 18ویں ترمیم 2010 میں جب پاس ہوئی یا جس کو پاس کروایا گیا، تو میری سب سے بڑی تنقید اور ہمیشہ رہی ہے اس چیز کے اوپر کہ اس کے اندر نیت ٹھیک نہیں ہے. نیت کیا ہے کہ مجھے پتا ہے، یا میں اب کسی کی بات پولیٹیکل پارٹی کی کر لوں، پیپلز پارٹی کو سمجھ لیجیے، اس وقت وہ تھے پاور میں، کہ مجھے پتا ہے کہ شاید میں دوبارہ اب طاقت میں، وفاق میں، سینٹر میں نہیں آ پاؤں گا. کیونکہ دیکھ لیا آپ نے 2013 کے اندر آپ پنجاب سے بالکل فارغ ہو گئے. یہ سمجھ آ گئی تھی آپ کو کہ آپ بالکل خوف زدہ ہو کے اپنی وہ ٹینیور 5 سال کا گزارا. آپ نے یہ کہا کہ 5 سال گزار لیے ہم نے ایک جمہوری نظام کے اندر یا سویلین حکومت کے نیچے، یہی ہماری سب سے بڑی اچیومنٹ ہے. اس کا مطلب تھا، آپ کو پتا تھا کہ بھئی یہ بھی ایک معجزہ ہو گیا جس طریقے سے. تو آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اس کے تھرو اپنی اجارہ داری، اپنی سلطنت سندھ کے اندر بنا کے رکھ لی. آج کیا ہے وہاں بادشاہت ہے، آپ کوئی سوال کر سکتا ہے؟ آپ پانی کا سوال اٹھا لیں، این ایف سی کا سوال اٹھا لیں، کراچی کا اٹھا لیں. آپ شہزاد صاحب، قطع کلامی کی معذرت، اب اس 18ویں ترمیم کو تو ایک صدی، ایک دہائی سے زیادہ ہو گیا، 16 سال تقریباً ہو رہے ہیں. مجھے یہ فرمائیے گا، آج جب ہم 2026 میں بات کر رہے ہیں، آپ کے خیال میں 18ویں ترمیم سنجیدہ ریاستی اصلاح سمجھتی ہیں آج کی جماعتیں یا صوبائی حکومتیں کرنے کے لیے، یا صرف آج بھی سیاسی سہولت کے لیے اس کو استعمال کر رہی ہیں؟ دیکھیے، 18ویں ترمیم کے کچھ حصے، جس طریقے سے زیام صاحب نے کہا، بہت بڑی ترمیم تھی. اس کے اندر یہ دیکھنا پڑے گا کون سی چیزیں جو آج ویلڈ ہیں، کون سی چیزیں ہیں کہ پاکستان کی جو آج ریاست کی جو حالت ہے اس کے اندر یہ چیزیں ممکن. مثال کے طور پہ خیبر پختونخوا کو لے لیجیے. آج آپ چاہتے ہیں گورنرز رول خیبر پختونخوا میں لگایا جائے، اس کی باوجود اس کے کہ کچھ نہ کچھ بیک ڈور انٹریز ہیں آپ کے لیے اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کو بھی چیلنج کیا جا سکتا ہے اور بہت مشکل ترین بات ہوگی. سیاسی طور پر بھی مشکل ہے، لیکن یہ کانسٹیٹیوشنلی بھی ایک مشکل کام ہے. آپ کو یہ پتا ہے کہ آپ صوبے کے اندر، مثال کے طور پہ آپ چھوٹے صوبے کرنا چاہتے ہیں، آپ ان کے سائز جب تک وہاں کا جو صوبے کی جو صوبائی اسمبلی ہے وہ پاس نہ کرے 2/3 امینڈمنٹ کے ساتھ، آپ کوئی ہاتھ ہی نہیں لگا سکتا. پاکستان جائے جہاں جا رہا ہے، ایز اے ریاست، ایز اے وفاق، جہاں مرضی چلا جائے، یہ جس قسم سے سفر کر رہا ہے سفر کرتا رہے، ہم چھوٹے صوبے نہیں بننے دیں گے. تو وہ یہ مرسوں والا جو مسئلہ ہے نا، اس نے ہمیں باندھ کے رکھ دیا ہے اس چیز کو. اور پاکستان آج جہاں پہ دیکھیے، آپ نے کتنا پیسہ دیا پچھلے 18 سال میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے جو سندھ کے اندر پیسہ گیا ہے. وہ کیا وجہ کہ کراچی کے اندر وہ 18 سال کا جو پیسہ جو ہم نے فنڈز دیے اس وفاق نے جو دیے وہ 18 سال میں نظر ہی نہیں آتے. کراچی کا حال کیا ہو گیا ہے؟ کراچی کے اندر آئے روز گئے آئے، یہ جو ہے آپ دیکھتے ہیں کس قسم کے وہاں پہ سانحات ہو رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب ہے کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. پوچھنے کی اب وہ
वो लेजिस्लेशन ही नहीं रही, वो ताकत और वो आपके पास कुव्वत नहीं रही कि आप पूछ सकें किसी सूबे को कि क्या हुआ। बलूचिस्तान के अंदर से जितना पैसा जाता है वो कहां से कहां चला जाता है, हमें पता ही नहीं चलता कहां चला जाता है, कोई पूछने वाला है नहीं। तो जब तक इस गरीब मुल्क के अंदर जहां के रिसोर्सेज हम या कर्ज लेके करते हैं या आम आदमी के यहाँ गर्दन पे नाखून रख के उससे निकलवाते हैं, तो जब इस किस्म के जब पैसे जमा होते हैं तो उनको इस तरीके से लल्लो तल्लो पे उड़ाना, जो इस किस्म का मामला आजकल सूबों के अंदर चल रहे हैं, ये मुमकिन नहीं रह गया। मैंने आपको कहा एनएफसी, लोकल बॉडीज, पानी का मसला, कराची का मसला, एक सिलेबस, ये तो आज के ट्रिगर हो सकते हैं, लेकिन ये एक पुरानी बीमारी है जिसका इलाज ढूंढने के अंदर ये सब के सब परेशान है, नहीं करना चाहते कि हमारे हाथ से इख्तियार चला जाए। और अब की बार हो तो ये जरूर हो कि सूबाई हुकूमतों की अकाउंटेबिलिटी के ऊपर एक बड़ा चेक लगाने की जरूरत है किसी आईनी तरमीम में। रजा रूमी साहब, इमरान खान भी बतौर वजीर आजम 18वीं तरमीम को निशाना बनाते रहे, नून लीग भी बतौर हुक्मरान जमात कभी खुलकर कभी ढके छुपे दबे लफ्जों में मुखालफत करती रही, और पीपल्स पार्टी तो खैर कहती है इस पे बात नहीं करो, मगर हमने 26वीं तरमीम में देखा किस तरह की भागदौड़ बिलावल भुट्टो साहब करते रहे। अब सवाल ये उठता है कि 18वीं तरमीम विफाक में हुकूमत मिलने के बाद मसला क्यों बन जाती है? मतलब आप सूबों में बैठे हैं, मुल्क हमारा है, हम सब जुड़े हुए हैं, ये एक फेडरल सूरत हाल है, तमाम सूबों ने हिस्सा डालना है, मुल्क ने चलना है, निजाम ने बढ़ना है, मगर विफाक में आते हैं तो थॉट प्रोसेस और है, सूबे में बैठे हैं तो थॉट प्रोसेस और है। इतना तजाद क्यों है? जी आयशा, देखिए तजाद तो है बिल्कुल, लेकिन ये समझने की जरूरत है कि 18वीं तरमीम के बाद क्या हुआ सूबों और मरकज में। सूबों ने अपने वसाइल में इजाफा नहीं किया और अब एक गवर्नेंस का बहरान बना हुआ है, एक फिस्कल क्राइसिस बना हुआ है पाकिस्तान में कि मरकज के बहुत से खर्चे जो हैं वो पूरे नहीं हो रहे। उसमें जो बीमार कॉरपोरेशंस हैं स्टेट ओन्ड, उसमें डिफेंस भी है, उसमें जो कर्जे उठाती है फेडरल गवर्नमेंट और उसका सूद देती है, और बहुत से ऐसे प्रोग्राम हैं जो कि जैसे कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम या सैलाब या इमरजेंसी के बाद वो प्रोग्राम जो कि फेडरल गवर्नमेंट चलाती है और सूबे और अवाम उससे फ़ायदा उठाते हैं, मगर उसमें सूबों की शराकत दारी नहीं होती। इस वजह से इस वक्त ये एक मसला बन चुका है और इसको हैंडल करना पड़ेगा। ये जो कुछ ख्वाजा आसिफ ने कहा, अब आपको भी पता है कि ख्वाजा आसिफ जो है वो किसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं। अक्लमंद रायशारा काफ़ी अस्त और काफ़ी 8-9 सालों से ये मसला बना हुआ है। मैं आपको बता दूं कि जब मैं डेली टाइम्स में मुदीर था तो उस वक्त हमने फ्रंट पेज पर एक स्टोरी छापी थी जिसमें कि यही एक बहुत ही बड़ी जो है शख्सियत के हवाले से उनके एक डॉक्ट्रिन का जिक्र किया गया था, और उस डॉक्ट्रिन का एक जुज़्व था आयशा 18वीं तरमीम को रिवाइज करना। ये एक पुराना मंसूबा था लेकिन पहले इसको ऊपर शेल्फ कर दिया गया, लेकिन अब जो पाकिस्तान की ज़रूरियात हैं उसके मुताबिक ये इसके ऊपर नजर सानी और एनएफसी अवार्ड के ऊपर नजर सानी की बात की जा रही है। फिर सूबों के ऊपर भी बात की जा रही है कि सूबों को अगर आपने लोकल गवर्नमेंट्स नहीं करनी तो फिर मजीद सूबे बनाएं ताकि अवाम को कुछ ना कुछ रिलीफ तो मिले। इसलिए ये एक बयान है जो कि ख्वाजा आसिफ ने दिया और पीपीपी का हस्बे तवक्को रिएक्शन आया। अब इसके ऊपर एक डिबेट होगी और ये 28वीं तरमीम की जिसे कहते हैं कि वो ऑर्केस्ट्रा से पहले जो साजिंदे अपने साज और आवाज को फिक्स कर रहे होते हैं, ये वो हल्की फुल्की मौसीकी आप देख रही हैं और लोग सुन रहे हैं। ये उससे पहले मामला स्टार्ट हो गया है। अब ये जाके इसका क्लाइमेक्स होगा 28वीं तरमीम में, जिसमें कि एनएफसी अवार्ड के ऊपर भी कुछ बात होगी। और मुझे नहीं मालूम कि सूबों का मामला रहेगा कि नहीं रहेगा, अलबत्ता लोकल गवर्नमेंट्स को मैंडेटरी और कॉन्स्टिट्यूशनल कवर मिल जाएगा। जैसे सूबाई हुकूमत के इलेक्शन करवाने हैं, जैसे फेडरल इलेक्शन करवाने हैं, इसी तरह लोकल गवर्नमेंट्स के इलेक्शन कराना जो है वो रजा रूमी साहब, बजा के वक्त की जरूरत है। माजी में भी रिवाइज की बात की गई, सब बातों को लेते हुए कि एनएफसी को रिवाइज की जरूरत है या बाकी। मेरा आपसे एक सवाल है कि अगर 28वीं तरमीम के जरिए कुछ चीजों को बेहतर करने की कोशिश की जाती है, आपके ख्याल में हमारी सियासी जमातों की नीयत वाकई डेवोल्यूशन ऑफ पावर की होगी? एक आम आदमी तक उसका इख्तियार और उस इख्तियार का इस्तेमाल पहुंच पाएगा, या फिर हम किसी और बड़े नाम के टैग के साथ सिर्फ शिकार हो जाएंगे इस पूरी सूरत हाल का? देखिए, सच्ची बात तो ये कि नीयत तो उनकी बिल्कुल नहीं है। अभी आप देख लिए कराची में क्या हुआ कि कितने लोग जो है मासूम लोग मारे गए और कितने जख्मी हुए गुल प्लाजा में। और आखिर वो बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी उस दिन भी हम बात कर रहे थे, वो किसके जेर इंतजाम है? वो सूबे के जेर इंतजाम है, मामला लोकल है। यही आलम पंजाब का है। और जो सबसे बड़े दाई थे तब्दीली के और लोकल गवर्नमेंट्स के
PTI, वहाँ पे KP में, वो भी वहाँ पे तीसरी उनकी टर्म है, लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम करने में नाकाम है, क्योंकि वो मुंतकिल ही नहीं करना चाहते। सियासी पार्टियों की तो नीयत नहीं है, मगर आयशा देखिए इस वक्त बात ये कि उनकी नीयत हो कि ना हो, जहाँ से उनको ये कहा जा रहा है वो तगड़े हलके हैं, और उन तगड़े हलकों की बात चलेगी, और मेरे ख्याल से वहां पर बड़ी क्लैरिटी आ चुकी है कि या तो आप नए सूबे बनाएं या आप मकामी हुकूमतों को बाइख्तियार बनाकर लोगों को रिलीफ दें और पाकिस्तान को इस गवर्नेंस के क्राइसिस से निकालें। और ठीक है, तारीख में चीजें इसी तरह बदलती हैं, हो सकता है कि ये बेहतरी की तरफ जाए। हम तो चाहते हैं कि लोकल गवर्नमेंट्स हो पाकिस्तान में, बस सीधी सी बात है जी। दुरुस्त हो गया। उम्मीद की जा सकती है कि इस तरह का भी कोई तसलसल बन पाए। जी शहजाद साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? देखिए, ये असल में जो 18वीं तरमीम का मसला है ना, ये हमारे यहाँ बदकिस्मती से समझा जाता है स्ट्रॉन्ग सेंटर या स्ट्रॉन्ग सूबे। अच्छा, स्ट्रॉन्ग सेंटर को हमेशा मिलाया जाता है शायद एस्टैब्लिशमेंट की सोच के साथ, कि स्ट्रॉन्ग सेंटर एस्टैब्लिशमेंट चाहती है, जिस किस्म का भी आपने, रजा साहब ने भी जिक्र किया, और बड़ी हद तक ठीक सोच, यानी ये बहुत सारा स्ट्रॉन्ग इसकी फीलिंग रही है हमेशा। इसीलिए जब 18वीं तरमीम पास हुई तो बहुत ज्यादा इसकी पजीराई हुई कि जी ये फाइनली, जैसे कि हमने सिविल मिलिट्री के अंदर एक बैलेंस क्रिएट कर लिया सूबों को मजबूत करके। अब जब आप उस काम में पड़े और आपने रियलाइज किया कि जो काम हमारे करने वाले थे, या जिस किस्म के सूबों को करने चाहिए थे, या नीयत की वजह से या काबिलियत की वजह से या किसी और वजह से वो नहीं कर पाए, तो अब आपको पता हुआ कि इससे तो वफाक सफर कर रहा है। अब वफाक का सफर करना ये नहीं है कि वो दफाई फोर्सेस के पास बजट कम हो गया, सही, ये भी एक गलत तशरीह है उसकी। मेरा ख्याल है जब आप कराची का हाल देखते हैं, जब आप आम आदमी की मुश्किलात को देखते हैं, चाहे वो जिस सूबे में भी है और जिस जगह पे भी बैठा है, तो आप रियलाइज करते हैं कि यार सूबे वो काम नहीं कर पा रहे जो कि उनको करना चाहिए था। और अगर ऐसी बात है तो कुछ वो चीजें जो हमने सूबों को दी हैं वापस वफाक के पास लाई जाए, ताकि उनकी मैनेजमेंट, उनकी डिस्ट्रीब्यूशन बेहतर की जा सके। तो मेरा ख्याल है कि इसको इस रंग में भी देखने की जरूरत है, सिर्फ उसको सिविल मिलिट्री कॉन्टेक्स्ट में देखना भी बहुत बड़ी गलती होगी। दुरुस्त हो गया जी। एक ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक से बात करेंगे इस डिजिटल दौर में पाकिस्तान में डिजिटल डाटा की सेफ्टी के लिए कवानीन हैं, क्या तहफ़्फ़ुज़ मौजूद है आम आवाम के लिए। इस ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला के इजलास में पाकिस्तानी शहरियों का हसास डाटा चोरी होकर बैरून मुल्क इस्तेमाल होने और डार्क वेब पर फरोख्त होने का संगीन इंकशाफ सामने आया है। हुक्मरान जमात के सेनेटर अफनानुल्लाह की जानिब से इंकशाफ किया गया है कि पाकिस्तानी शहरियों का ताज़ा तरीन और नहायत मुनज़्ज़म ज़ाती डाटा डार्क वेब पर दस्तयाब है, और ये डाटा इस कदर जामे है कि इसमें नादरा, FBI और बैंकों की मालूमात यकजा की गई हैं, और किसी एक फर्द का डाटा महज 500 रुपए में, जबकि पूरे मुल्क का डाटा 70 से 80 अरब रुपए में हासिल किया जा सकता है। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया है कि सरकारी इदारों के अंदर मौजूद अनासिर की मुबैना मिली भगत के बगैर ये मुमकिन नहीं। इजलास में इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट्स के अफसर ने बताया कि इस हवाले से तहकीकात हुई और बाज़ अफसरों को हटाया भी गया, मगर सवाल यह है कि क्या महज अफसरान को बर्खास्त कर देना काफ़ी है। सेनेटर अफनानुल्लाह की जानिब से किए जाने वाला ये इंकशाफ नया नहीं, बल्कि सितंबर 2025 में आने वाली एक खबर का तसलसल है, जिसने पाकिस्तानी शहरियों के हसास ज़ाती डाटा डार्क वेब पर फरोख्त होने के बारे में बताते हुए नादरा के सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स और मॉनिटरिंग सिस्टम की कलई खोल दी थी। 2024 में आला तरीन सरकारी अफसर समेत लगभग 27 लाख पाकिस्तानी शहरियों का डाटा लीक हुआ था, जिस पर बनने वाली JIT ने उस वक्त नादरा अफसरान के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की सिफारिश की थी। इससे कबल 2020 में भी 11.5 करोड़ पाकिस्तानियों का डाटा डार्क वेब पर 35 करोड़ में फरोख्त किए जाने का पता चला था। ये फहरिस्त तवील है। सवाल यह है कि ज़ाती मालूमात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमत क्या कर रही है। आज की खबर के मुताबिक MQM के रुकन असेंबली फरहान चिश्ती भी इलेक्ट्रॉनिक क्राइम का शिकार हुए हैं। इस्लामाबाद में होते हुए उनकी सिम कराची में इस्तेमाल हुई, यहाँ तक कि बैंक अकाउंट से रकम तक निकलवाई गई। गुज़िश्ता साल MQM की खातून रुकन निकत शकील का व्हाट्सएप हैक हुआ और लोगों से उनके नाम पर पैसे मांगे गए। फरहान चिश्ती साहब ने मामला NCCIA के हवाले करने की दरख्वास्त की है, मगर NCCIA की अपनी साख पर कई सवालिया निशान है। तो अवाम किसकी तरफ देखें? डिजिटल पाकिस्तान का विजन डाटा प्राइवेसी के बगैर आखिर कैसे मुकम्मल होगा? पाकिस्तान में डाटा प्रोटेक्शन से मुतालिक कोई मुकम्मल जदीद और मखसूस कानून नाफिज ही नहीं है। मौजूदा कानूनी फ्रेमवर्क में पेका जैसे साइबर कवानीन शामिल तो हैं, और पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन बिल 2023 तयशुदा था, मगर ताहाल कानून नहीं बन सका। इसलिए ज़ाती डाटा के तहफ़्फ़ुज़ में कानूनी खला मौजूद है, जिसे पॉलिसीज़ और कानून साजी के जरिए पूरा है। आखिर हुकूमत की तवज्जो इतने अहम मामले पर क्यों नहीं जब अब डिजिटाइज पाकिस्तान की बात करते हैं? इसी पर गुफ्तगू करेंगे। सवाल इस तरह से,
نیدرا ڈیٹا لیک اندرونی عناصر کی ملی بھگت کے بغیر یہ ممکن نہیں. سینیٹر افنان اللہ. پاکستان میں ذاتی ڈیٹا کے تحفظ کے لیے قانون موجود نہیں. ذاتی ڈیٹا محفوظ کرنے سے متعلق حکومت غیر سنجیدہ کیوں؟ زیغم صاحب، لوگ نادرا کو، سرکاری اداروں کو، جہاں بھی آپ جاتے ہیں کسی بھی کام کے لیے تمام معلومات دے رہے ہیں، اور اب تو ڈیجیٹلی معلومات کو لیا جا رہا ہے. لوگوں کو یقین ہوگا اس کا، وہ بھروسہ کرتے ہیں کہ غیر قانونی استعمال نہیں ہوگا. ان کی پرائیویسی ہے، ان کے معاملات ہیں، بچے نیٹ کو استعمال کر رہے ہیں، اسکول چیزوں کو استعمال کر رہے ہیں. اگر سرکاری افسران ملوث پائے جائیں گے، کوئی قانون نہیں ہے، کوئی سزا کا نظام نہیں ہے، تو پھر یہ سب کیا ہے؟ اتنی غیر سنجیدگی. دیکھیے، افنان نے بالکل ٹھیک کہا ہے. یہ کوئی ایک آدمی کا ڈیٹا نہیں ہے جو نکلا ہے، کروڑوں افراد کا ڈیٹا ہے. ڈیٹا بیس لیک ہوئی ہے، ڈیٹا لیک نہیں ہوا. تو یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی ایک کسی کمپیوٹر پر بیٹھا ہوا بندہ یہ کام کر لے. اور جس طریقے سے فروخت ہو رہا ہے، اور دیکھیں یہ نئی بات نہیں ہے. پہلے تو میں آپ کی ہسٹری تھوڑی سی اس میں اضافہ کروں. 2018 میں واچ ڈاگ گروپس نے یہ کہنا شروع کیا کہ پاکستان کے نادرا کا ڈیٹا بیس جو ہے وہ برائے فروخت موجود ہے. پھر نومبر 2024 میں جب تحقیق کی گئی تو اس وقت جے آئی ٹی بنائی گئی، تو اس جے آئی ٹی نے بتایا کہ 2019 سے 2023 تک 27 لاکھ افراد کا ڈیٹا جو ہے وہ لیک ہوا، اور وہ موجود ہے ڈارک ویب پر. لیکن اس سے پہلے 2022 میں ایک ادارہ ہے جو نظر رکھتا ہے ڈارک ویب پر، SOC ریڈار. وہ ابھی بھی ویب پیج موجود ہے جس میں انہوں نے بتایا کہ 18 کروڑ 80 لاکھ افراد کا ڈیٹا پاکستان کا وہ برائے فروخت موجود ہے. اب سینیٹر افنان نے جو ایک چیز ایڈ کی ہے وہ بڑی خطرناک ہے کہ یہ ڈیٹا صرف ڈائریکٹ نادرا کا ڈیٹا نہیں ہے، سنک ڈیٹا ہے، بلکہ FBR کا ڈیٹا بھی اس میں شامل ہے، بینکنگ ڈیٹا بھی اس میں شامل ہے. یعنی نہ صرف ہمیں اپنے ذاتی تحفظ کا مسئلہ ہے، بلکہ ہمارا جو فائنینشیل سیکیورٹی ہے وہ بھی خطرے میں ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سی جو کالز آتی ہیں لوگوں کو، جو فراڈ ہوتا ہے، فراڈ کرنے والے کو پہلے پتا ہوتا ہے کہ آپ کا بینک کون سا ہے، آپ کا اکاؤنٹ کس بینک میں ہے، کہاں ہے، اور بعض اوقات ان کو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ اس میں پیسے کیا رکھے گئے ہیں، کیونکہ FBR کے پاس تو آپ کی تمام ڈیٹیلز موجود ہوتی ہیں. اور پھر اوپر بینکنگ ڈیٹا آ گیا تو بات ہی ختم. یعنی جب نادرا کے ساتھ یہ تمام انفارمیشن لنک کی گئی، جب عوام کو کہا گیا کہ آپ نادرا کو اپنا تمام ڈیٹا دیں، اور نادرا کے پاس اب تو ہماری فیشل ریکگنیشن بھی آ رہی ہے، ہماری آئرس کا، آنکھوں کا بھی جو ہے وہ ڈیٹا آ رہا ہے، ہمارے تھمز کا بھی ڈیٹا ان کے پاس موجود ہے، ہمارے فیملی ٹریز موجود ہیں، ہماری تمام انفارمیشن موجود ہے. تو ان کی ذمہ داری ہے، اور اوپر حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ہمارے ڈیٹا کو مکمل طور پر تحفظ دیا جائے. اور یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، اور یہ ٹیکنیکل مسئلہ نہیں ہے. مگر زیغم صاحب کوئی قانون نہیں ہے، اور ایسا مؤثر قانون جس میں سخت سزا ہو، سزائیں ہوں تاکہ اس کو روکا جا سکے. جی، اسی لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ پورا گورننس کا مسئلہ ہے، صرف ٹیکنیکل مسئلہ نہیں ہے، اور کوئی قانون نہیں ہے. اور اتنے عرصے میں 2018 سے مسئلہ چل رہا ہے، یہ لوگ قانون بنانے کو بھی تیار نہیں ہے، کیونکہ قانون بنے گا تو پھر ذمہ داری بھی اٹھانی پڑے گی. ابھی تو ہمیں کہہ دیا ہم نے لوگ نکال دیے. کس کو نکالا ہے بھائی؟ ہمیں بتا دینا کس کو نکالا ہے، کیا ان کا قصور تھا، اور کیا خالی نکالنا بنے گا؟ اتنا بڑا نیشنل سیکیورٹی کو کمپرومائز جن لوگوں نے کیا، کیونکہ اس ڈیٹا میں کون کون شامل نہیں ہوگا جب پورے پاکستان کا ڈیٹا ہے، تو کس کس طرح کی انفارمیشن شامل نہیں ہوگی. تو لوگوں کے ساتھ کیا کیا گیا، ہمیں کیوں نہیں بتایا گیا؟ تو شہریوں کے حقوق جو ہیں آپ کو بتانا پڑے گا. اور جب ڈیٹا لیک ہو تو تمام دنیا میں بینک بھی آپ کو بتا دیتا ہے کہ آپ کا ڈیٹا لیک ہو گیا ہے. محتاط ہو جائیں. تو ہمیں بتایا کیوں نہیں گیا کہ ہمارا آپ کا ڈیٹا لیک ہو چکا ہے، آپ اپنا تحفظ کریں؟ یہ قانون میں شامل ہوگا نا، اور کوئی کمپنسیشن بھی دینی پڑے گی نا جب ہمارا کوئی نقصان ہوگا، اور کوئی سزا پہلے محتاط رہنے کی انٹیمیشن تو دے دیں کہ ہم احتیاط کریں، رکھیں اس سے زیادہ. ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو رضا صاحب اور شہزاد صاحب کی رائے شامل کریں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. رضا رومی صاحب، فیٹف کی 40 سفارشات میں سے ایک یہ بھی تھی کہ جو شہری ہیں کی ذاتی معلومات ڈیٹا کی پرائیویسی کے تحفظ پر قانون سازی کی جانی تھی. مہینوں کی مشاورت کے باوجود وزارت انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی کا تیار کردہ قانون اب تک اسمبلی میں نہیں آیا. اس ملک میں قانون موجود نہیں ہے. جو ہم اوپر بھی بات کر رہے تھے، عوام کے حقوق کی ترجیحات نہیں دکھتی کسی بھی جگہ پر. اصل واقعہ ہی یہ ہے، آپ نے فیٹف کا حوالہ تو دے دیا، شاید اس کی ہی سن لیں، نہیں تو آئین پاکستان بھی اس کے اوپر واضح ہے. رائٹ ٹو پرائیویسی جو ہے، اور وہ بھی سرکار کی ایک ذمہ داری ہے. اگر لوگوں کا ذاتی ڈیٹا
لیک ہو رہا ہے ان کی ڈیجیٹل انفارمیشن، ان کے تھم پرنٹس، ان کے آئی ڈی کارڈز، ان کے بینک اکاؤنٹس. تو یہ سراسر حکومت کی ناکامی ہے، اور ریاست کی جو ذمہ داری ہے اپنے شہریوں کی طرف، وہ اس سے ناکام ہو رہی ہے. پہلی تو یہ بات بالکل واضح ہونی چاہیے، یہ چاہے سائبر کرائم ہو یا دوسرا کرائم ہو، اس میں ذمہ داری وہ بنتی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو کس طرح سے دیکھیے. پاکستان نے پچھلے 15-20 سال میں پاکستان ابھی بھی ٹرانزیشن کر رہا ہے ٹورڈز اے ڈیجیٹل اکانومی اور ایک ڈیجیٹل سوسائٹی. وہ غالباً پرائیویٹ سیکٹر میں تو بہت تیزی سے وہ ہوا ہے، جس طرح سے آپ نے دیکھا ہے موبائل فون اور انٹرنیٹ کی جو سہولیات ہیں اب وہ کریا گاؤں گاؤں میسر ہیں. جبکہ سرکار جو ہے وہ اس میں کچھ آئیلینڈز نادرہ جیسے ہیں جہاں پہ ڈیٹا بیس بنی ہے، مگر وہ باقی جو سسٹمز ہیں گورنمنٹ کے وہ انٹیگریٹڈ نہیں ہیں. ایک تو یہ انٹیگریشن کا بہت بڑا ایشو ہے. دوسرا جو آپ نے قوانین کا ذکر کر دیا، جہاں پہ بہت ضروری ہے قوانین بننے. دیکھیں ویسے یہ سوچنے کی بات ہے کہ ہم قانون کا ذکر تو کرتے ہیں، قوانین بن بھی جائیں گے تو اگر نیت نہیں ہوگی ان کی امپلیمنٹیشن کی تو کیا فائدہ ہوگا ان قوانین کا. اصل تو ایشو یہ ہے جو آپ نے ترجیحات کی بات کی ہے کہ مفاد عامہ ترجیحات میں کیوں نہیں تبدیل ہوتا سرکار کی، اور یہی سوال بنتا ہے آج بھی. اور میرے خیال سے یہ اتنا سنگین اور اتنا سیریس معاملہ ہے. رضا رومی صاحب، تو آپ کی گفتگو تو مجھے یہ کہہ رہی ہے کہ ریاست کے اندر ادارے بھی بطور ریاست ہی کام کر رہے ہیں، مفاد عامہ کہیں نہیں، چاہے کوئی چھوٹا ادارہ ہے، بڑا ادارہ ہے، کسی بھی رنگ کا ادارہ ہے، وہ کر اپنے لیے کام رہا ہے، اس ملک کے لیے، ریاست کے لیے نہیں کر رہا. بالکل اکاؤنٹیبلٹی جب تک اندر سے یہ بھل صفائی نہیں ہوگی، یہ جو لوگ ہیں جو کہ یہ بریچز میں پکڑے گئے ہیں ان کو عبرت ناک سزائیں نہیں ملیں گی، درست، تو اس وقت تک کوئی چیز سیٹ نہیں ہوتی. جی ٹھیک ہو گیا. شہزاد صاحب، یہ ذاتی معلومات کا غیر قانونی استعمال، جب سینیٹر فنان اللہ خود بتا رہے ہیں کہ وہ کتنا سنک ہے جو ڈیٹا لیک ہوا ہے کسی بھی ایک شخص کے لیے، کتنا بڑا خدشہ بلیک میلنگ کا ہے، آن لائن جرائم بڑھنے کے امکانات ہیں، اس ڈیجیٹل دور میں حکومت کی کتنی بڑی ترجیح ہونی چاہیے اس کے اوپر فوکس رکھنا. ایسی ترقی تو پھر کسی کام کی بھی نہیں. اس سے پہلے ایک آبزرویشن جو شہری رحمان صاحبہ نے غالباً اسی میٹنگ میں کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ اندازہ لگائیے کہ اگر کسی بڑے آدمی کا ڈیٹا چوری ہو گیا تو پھر کیا بنے گا، یا کسی بڑے حساس آرگنائزیشن میں سے کوئی ڈیٹا چوری ہو گیا تو کیا بنے گا. یعنی کہنے کا مطلب ہے کہ ان کی بھی فکر یہی ہے کہ کسی ایسے آدمی کا ڈیٹا چوری نہ ہو جائے جو کہ پاکستان کو پھر ہمیں جواب دہی کرنی پڑے گی. ہم کیا جواب دیں گے؟ اچھا، عام آدمی، میں آپ ہم تو بھی شاید اتنے عام نہیں ہیں، لیکن بیچارہ جس کا ڈیجیٹل ڈیٹا موجود ہے اور بالکل ہی عام آدمی ہے، اس کی بیچارے کی کہاں سے اس کو ریلیف ملے گا اگر شہری رحمان صاحبہ یا باقی اس لیول کے لوگ. دوسری بات، سینیٹر عفنان اللہ صاحب غالباً اسٹریٹ ٹاک دیکھتے نہیں ہیں، ورنہ زیغم صاحب نے اس نقطے کے اوپر میرے خیال میں کم از کم کوئی 4-5-6 مرتبہ ڈیٹا کی چوری کا ذکر آلریڈی کیا ہے اس پروگرام کے اندر. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ عفنان اللہ صاحب کو کل کیسے ایک دم سے ہوش آ گئی، یا شاید انہوں نے 500 روپے کا ڈیٹا کسی کا لیا ہوگا، سب سمجھ آئی ہوگی کہ یہاں پر کیا کچھ اویلیبل ہے اس ڈارک ویب کے اوپر. تو ایک اور بات دیکھیے، ایک ہوتا ہے ڈیٹا ہیک کرنا، ایک ہوتا ہے ڈیٹا بیچ دینا. ہیک کرنے کا مطلب ہے کہ باہر سے ایک آدمی آیا، اس نے بریک ان کیا، آپ کے سسٹم میں جا کے ڈیٹا اٹھایا اور اس کو ڈیٹا مل گیا، وہ ہیک ہو گیا. ہمارا ڈیٹا بکا ہے، یس، ہمارے اپنے لوگوں نے بیچا ہے. اور ڈیٹا کیا ہے؟ کہتے ہیں ڈیٹا از دا نیو گولڈ یا نیو آئل. ایک زمانے میں تیل تھا جو کہ گولڈ کو ریپلیس کیا، اب یہ ڈیٹا آ گیا جو کہ گولڈ کی شکل میں، آئل کی شکل میں دنیا کے آگے موجود ہے. آپ یہ لے کے ہمارا تمام، ہم اگر اس شکل میں دیکھے جائیں تو تمام کا تمام ہمیں کموڈٹی کے طور پہ دنیا کے آگے بیچا جا رہا ہے. کوئی ہماری کسی قسم کی پرائیویسی، کسی قسم کی ذاتی انفارمیشن، کسی قسم کا ہم سب کا تعلق اپنے خاندان کے اندر، یعنی کچھ بھی نہیں بچ گیا. کچھ بھی نہیں، یس. ہم سریام بک گئے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہے، حکومت اور سینیٹر صاحب ہم سے شکایت کریں، بھائی آپ ہماری بات سنیں، آپ ہم سے شکایت نہ کریں. سینیٹر صاحب آپ نے اس کو حل کرنا ہے، ایم این اے صاحب آپ نے حل کرنا ہے، وزیر اعظم صاحب آپ نے حل کرنا ہے. ہمیں یہ نہ بتائیں کہ یہ ہو گیا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ ہو گیا ہے. اس کی بنیاد پہ کیا کچھ اس ملک میں نہیں ہو چکا ہوا اب تک. یہ جو ڈیٹا اویلیبل تھا ہر جگہ کے اوپر، اس کی کہانیاں کہاں وائٹ پیپرز نہیں بن کے پھیلے. تو خدا را حکومت کو چاہیے کہ اس اندر جو بھی لیجسلیشن وغیرہ کچھ نہیں ہے، یہ چور ڈاکو آپ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے بتائیے، میرے فون نمبرز کا، میرے ایڈریس کا، میری چیزوں کا کیسے لوگوں کو پتا؟ کون بتا رہا ہے؟ کون میرا فون نمبرز بیچ رہا ہے لوگوں کو؟ مجھے کال کرتا ہے کوئی بھی آڈ نمبر، میرا نام لے کے مجھ سے بات کرتا ہے.
तुम्हें किसने बताया मेरा फोन नंबर दिया, तुम्हें किसने बताया कि मेरा ये था? बिल्कुल दुरुस्त। ये कौन लोग हैं जो कि ये कर रहे हैं? फिशिंग कह लीजिए, स्कैम कह लीजिए, फ्रॉड कह लीजिए, बैंकिंग फ्रॉड कह लीजिए, सब कुछ तो पाकिस्तान में हो रहा है। बिल्कुल फिर हम ठीक। कहते हैं हमारी मईशत काम ठीक क्यों नहीं करती, हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं आती? कौन इन्वेस्टमेंट लेके आएगा, कौन मईशत को हेल्प करेगा, दुरुस्त कौन हो अपना गया। पैसा यहाँ लगाएगा जहां पर कुछ भी सेफ नहीं? तो मेरा बिल्कुल ख्याल है दुरुस्त। कम से कम उस कॉन्टेक्स्ट में ही सोच लो यार, हमें हमारा ना ख्याल करो, उनका सोच लो, अपने मुल्क की मईशत किसी का सोच लो। कॉन्टेक्स्ट में तो अवाम का सोच लें कि अवाम की प्राइवेसी हुकूमती इदारों में बेची जा रही है और हुकूमती सेनेटर बेबसी से इसका इजहार कर रहे हैं। जो शहजाद से भी बात करें तो सेनेटर अफनानुल्लाह साहब, खुदारा एक सख्त सजाओं के साथ इस मामले पर कानून ले आएं और उसको मंजूर करवा लें। आपका भी भला होगा और अवाम का भी भला हो जाएगा। प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।